अस्सलामुअलैकुम मेरे भाइयों, अजीज़ों, बहनों, बच्चों, सबको मुनसिफ अवान का सलाम। मई 7 तारीख और जुमेरात का दिन, और हमेशा अहम दिन होता है। हर दिन ही अहम है सर, हर दिन ही अहम है। वो कहते हैं ना, बुध कम सुध, जुमेरात जनाब बड़ा पीरा फ़कीरां का दिन है, ऐसे लोगों ने बनाया हुआ है। जुम्मा हमारा बरकत वाला है, हफ्ता योम सब्त है, छुट्टी है, इतवार संडे है, छुट्टी है, पीर बड़ा बरकत वाला है, मंगल बुध गोश्त की ये सर जी दिन बने हुए हैं। अच्छा सर जी, ये कोई 2-2.5 घंटे से प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है DGISPR की, और आज उन्होंने बड़ा डिफरेंट स्टाइल अपनाया है कि इंडिया के अंदर जो नाजायज़ हो रहा है, जो आर्मी के साथ हो रहा है नाजायज़, अपनी इंडियन आर्मी के साथ, उनकी वीडियो क्लिप चलाई हैं, और जो वो हिंदवाता और ये छोटी कौमों के साथ जो जुल्म सितम कर रहे हैं वो चलवाई हैं। तो ये पहली दफ़ा हुआ है कि हमारे DGISPR ने इंडिया की वीडियो चला के, मोदी की तस्वीरें दिखा के तो लोगों को समझाया है कि पाकिस्तान आर्मी का स्टेटस और इंडिया की आर्मी का स्टेटस देखें क्या है। इंडिया वाले रो रहे हैं कि जनाब हमें तनख्वाहें नहीं मिल रही, हमारे पैसे नहीं बढ़ रहे, हमारे साथ ज़्यादती हो रही है। तो ये सारी चीज़ें दिखाई गई हैं, और इसके अलावा जो दिखाया गया है वो ये दिखाया गया है कि पाकिस्तान माशाल्लाह बुनियानुल मरसूस के हवाले से कामयाबी के जो तज़किरे हैं वो बताए गए हैं। और मैंने तो आपको कहा था कि हर घर में शाम को केक कटना चाहिए आज़ादी का, 10 तारीख तक आप काट सकते हैं हमारी जीत का केक कि हमने इंडिया को हराया है, और हमारी जीत का केक जो है वो कटना चाहिए। ठीक है, ये सूरत हाल है। तो आप जनाब अली, हम ये तो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस लंबी है, और इसका लब्बे लुबाब यही है कि हमने अपने से बड़े दुश्मन को हराया। उसमें एयर फोर्स और नेवी के लोग भी मौजूद हैं। एयर फोर्स जो है ना सर, वो हमारी फ़ौज का माथे का झूमर है। आप देखें जितनी हम ये जश्न मना रहे हैं ना, कोई पैदल फ़ौज ने तो वहाँ कोई काम नहीं किया, नेवी ने भी नहीं किया। ये सारा हम जश्न मना रहे हैं इसका एयर फोर्स का, ओए जो जहाज़ ने ऊपर ठा ठा करके ऐसे लगाए ना, वो मना रहे हैं। तो हमारी एयर फोर्स और हमारे JF थंडर तैयारे और हमारी ये जितनी सारी चीज़ें हैं ना सर जी एयर फोर्स के हवाले से, वो माशाल्लाह उसका नाम दुनिया में चला है। अब जो हमारे ये बिक रहे हैं, जहाज़ भी बिक रहे हैं, JF थंडर वगैरह, उनकी भी बड़ी डिमांड है। फिर जनाब अली हमारे ये जो मिज़ाइलों की रेंज है वो बढ़ती जा रही है, दिन ब दिन बढ़ती जा रही है मिज़ाइलों की रेंज। और नेवी के भी अब हमने टेस्ट किए हैं। पता है नेवी का एक ये है कि पानी के अंदर अंदर वो जाएगा और अपने दुश्मन के निशाने तक पहुंच जाएगा, ऊपर से वो नज़र ही नहीं आएगा, अंदर ही अंदरों सर। और कहते ना विचों विचों रोला पाई जाओ, विचों सर जी रोला पा के उन्हें ठा निशाने देते जाके लग जाना है। ये बड़ी चीज़ें हैं। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि अब जो ईरान और अमेरिका की जंग भी लगी है ना, तो इसमें यह तय पाया कि लंबी जंग के लिए भी आप लोग तैयार रहें। वो इसी तरह तैयार रह सकते हैं। ये नहीं कि आपके पास कोई 50 जहाज़ हैं या 10 जहाज़ हैं या 50 मिज़ाइल हैं, 10 टैंक हैं, ये ना अनलिमिटेड चीज़ें होनी चाहिए कि जनाब अगर लंबी जंग हो तो आप उसको आराम से लड़ सकें। इतने मिज़ाइल हों। आपको पता है मिज़ाइलों का जो ईरान का किया गया है ना अंदाज़ा, कि उनके पास 1 लाख से ज़्यादा मिज़ाइल हैं, बड़े मिज़ाइल, और जिनको वो कहते हैं जी अभी तो उन्होंने 10% अपना ये इस्तेमाल किया है सारा कुछ। तो ये सूरत हाल है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि वो किसी को अंदाज़ा नहीं था कि वो जनाब 2-3 दिन से ऊपर वो बर्दाश्त कर लेगा। कितने हमले हुए, 13 मुल्कों से खलीज के हमले हो रहे थे, अमेरिका के हो रहे थे, इसराइल के हो रहे थे, लेकिन उन्होंने सबका मुकाबला किया ना, और एंड तक किया। और सारी दुनिया अंगुश्त बदंदा यानी कि हैरान हो गई कि यार हम क्या समझ रहे थे और ये क्या निकल आए हैं, हुए ना। तो ये फिर ये लंबी प्लान है। ये भी पता चल गया कि जंगें लंबी भी हो सकती हैं, जैसे यूक्रेन की और रूस की 3 साल से लगी हुई है। पहले ईरान को खैर इसका तजर्बा था
پہلے ایران کی اور عراق کی 12 سال تک لگی رہی تھی، اس میں بھی ایران جیتا تھا، اب پھر ایران جیتا ہے کہ نہیں؟ اچھا جی، عمران خان کی اپیلیں جی آج لگی ہوئی تھیں، بشرا بی بی کی بھی لگی ہوئی تھیں، آپ نخرہ دیکھیں، پھر یہ کہتے ہیں کہ جناب ساڑھے نال نہ کرو۔ جج صاحب نے کہا جی بحث کرو، کہتے نہیں جی اسی تے عمران کو پوچھ کے کریں گے۔ اور بھائی عمران نے آپ کو وکیل مقرر کیا ہے، وکالت نامے میں لکھا ہوا ہے کہ جناب آپ اپیل کریں، ضمانت کریں، اپیل پہ بحث کریں، ضمانت کریں، سارا کچھ وکالت نامے میں لکھا ہوتا ہے۔ اور اب آج جج صاحب نے، یہ تیسرا موقع ہے، جج صاحب نے، چیف جسٹس صاحب نے ان کو کہا ہے کہ جناب 20 تاریخ میں مقرر کر رہا ہوں، اگر 20 تک آپ نے اس کے اوپر بحث نہ کی تو یک طرفہ کارروائی ہوگی۔ اور بالکل یہ بنتا ہے سر جی، وہ کیا وہ کہتے ہیں کہ نوکر کی تو نخرہ کی، ملزم نخرہ کر سکتا ہے عدالت میں؟ مجھے یہ بتائیں، ملزم نخرہ نہیں کر سکتا کہ مینو اے ڈیٹ دے دیو، میری اے پہلے گل سن لو، میری اے کرو، نہ یہ نہیں ہے۔ مین اپیلیں ہیں، ان اپیلوں کے اوپر فیصلہ ہونا ہے، اور ان کے اوپر آج انہوں نے کوئی بحث نہیں کی۔ آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ ججوں نے یہ نرمی دکھائی ہے، بھائی آپ کو بحث اپیلیں لگی ہوئی ہیں تو کریں نا، آج نہیں لگیں گی تو کل لگ جائیں گی، آپ کریں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں ملاقات کا ٹائم پھر عمران خان سے لے دیں، اس طرح ویسے کبھی ہوتا نہیں ہے۔ انوکھا لاڈلا کھلن کو مانگے چاند، نہیں ایسے نہیں ہوتا سر جی، اے مینو چاند لے آ دو میں کھیلنا ہے، نہ اے نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے بھئی، آپ کے پاس جو ہے نا موقع ہے، آپ بحث کریں، اپیل تیار کریں، آپ کو تیاری کا بھی ٹائم ملا ہے، تو آج ان کو کوئی ملاقات وغیرہ کا جو ہے نا، وہ میں نے تو نہیں سنا کہ کوئی ملاقات کا کوئی ٹائم ان کو دیا گیا ہو۔ بہرحال آج یہ اس طرح ہر دفعہ ملاقات نہیں ہو سکتی کہ جناب، اس کام کے لیے تو بالکل ہی نہیں ہو سکتی، پہلے بھی نہیں ہونی چاہیے تھی کہ جی پہلے اپیل لگوائیں یا ضمانت لگوائیں۔ یہ کیا ہے سر؟ ہمیں کوئی عدالتیں یہ ٹائم دیتی ہیں؟ آج میری وہ لگی سسپینشن آف سینٹینس، میں نے بھی دائر کی ہے، تو مجھے اگر جج صاحب کہہ دیں گے کہ جناب وکیل صاحب، ملک صاحب، ہم آپ کا مین اپیل سنتے ہیں، تو میں تو خوش ہوں گا، میرے کلائنٹ بھی خوش ہوں گے کہ جناب گل مکاؤ سر، مکاؤ، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ سر صورتحال ہوتی ہے۔ ان کو یہ اب یہ ججوں کو بھی انائٹ کر رہے ہیں، ناراض کر رہے ہیں، ہر روز عمران سے ملاقات کرنی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں، ہم نے گر عرض کی تو شکایت ہوگی، پھر یہی ہم کہہ سکتے ہیں نا۔ اچھا جی، اس وقت سر جی ساری صورتحال واضح ہو گئی ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو ویک اینڈ ہے، ویک اینڈ سیٹرڈے سنڈے، بڑی بگ تھرو یعنی کہ بڑی کامیابی مل سکتی ہے۔ ایران اور امریکہ کے جنگ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، اس میں بڑی بریک تھرو مل سکتی ہے، اور کہا جائے یہ جا رہا ہے کہ جناب علی یہ پھر اسلام آباد میں یہ 2 دن ذرا کرفیو وغیرہ رہے گا، اور یہ ملاقات ہوگی، اور اس میں اس دفعہ چین، روس، سعودی عرب، پاکستان یہ اہم رول ادا کر رہے ہیں۔ یہ چین، روس، سعودی عرب، پاکستان، مین تو پاکستان کا ہی ہے، پاکستان ہی ثالث ہے، اور پاکستان ہی اس میں مین کردار ادا کر رہا ہے۔ بہرحال کل کی جو جنگ بندی ہوئی ہے، ابنائے ہرمز کھول دیا گیا ہے، یہ ساری چیزیں بھی سر جی بہت اچھے نیک شگون ہیں، ورنہ امریکہ کس کی بات مانتا ہے امریکہ بات نہیں نہ مانتا۔ اور پھر جناب شمالی کوریا میں بھی کوئی ایٹمی دھماکے شماکوں کا اعلان ہو رہا ہے، کوئی اسلحے وغیرہ کا، وہ بھی ان سے قابو نہیں آ رہا۔ تو یہ کوشش دیکھیں پاکستان کی یہ ہے کہ تیسری بڑی انٹرنیشنل وہ کہتے ہیں نا عالمی جنگ نہ ہو، یہ ہے، بلکہ سارے ملکوں کا یہی ہے کہ جناب وہ جنگ نہ ہو۔ ٹھیک، تو اللہ کرے نہ ہو اور حالات ٹھیک ہو جائیں تو یہ سب سے بہتر صورتحال ہوگی۔ ٹھیک ہے سر۔